अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स एंड फ्रेंड्स। आज हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि सुपर पावर से क्या मुराद होता है और ये टर्म जो है सुपर पावर ये किस किस्म की रियासतों के लिए इस्तेमाल की जाती है और उनकी ताकत की नोयत क्या होती है, उनकी खारजा पॉलिसी की क्या नोयत होती है और आलमी सियासत के अंदर जो है वो किस किस्म का किरदार जो है वो अदा करती हैं। तो बैनुल-अक़वामी तल्लुकात के मुतालिया से ये अंदाज़ा होता है कि सुपर पावर से मुराद एक ऐसी रियासत होती है जो आलमी मफादात रखती हो, आलमी एजेंडा रखती हो और आलमी सियासत के अंदर जो है ताकत के ज़रिए अपने मफादात को हासिल करने की भरपूर सलाहियत रखती हो। उस रियासत के पास एटॉमिक वेपन्स होते हैं और एक ताकतवर फ़ौज होती है, बासलाहियत फ़ौज होती है। उसके पास ना सिर्फ भारी मकदार में कन्वेंशनल वेपन्स होते हैं बल्कि भारी मकदार में एटॉमिक वेपन्स भी जो है उसके पास होते हैं। ऐसी रियासत जो सेकंड स्ट्राइक एबिलिटी की हामिल हो या वो प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक करने की सलाहियत रखती हो, तो ऐसी रियासत को सुपर पावर का दर्जा जो है वो हासिल होता है। सेकंड स्ट्राइक एबिलिटी से मुराद ये है कि अगर कोई रियासत उसके ऊपर एटमी असला से हमला करती है तो उसका सिस्टम इतना मजबूत और ताकतवर होता है कि वो ना सिर्फ अपना दिफा कर लेती है बल्कि उस रियासत के ख़िलाफ़ भरपूर जवाबी कार्रवाई भी कर देती है। तो सेकंड स्ट्राइक एबिलिटी की हामिल रियासतें जो हैं वो सुपर पावर का दर्जा जो है वो रखती हैं। इस तरह जो सुपर पावर्स होती हैं उनकी एक सलाहियत ये भी होती है कि वो प्रीएम्प्टिव अटैक करने की सलाहियत रखती हैं, यानी पेशगी हमला कर देती हैं। इससे पहले कि दुश्मन जो है उसको नुकसान पहुंचाए, वो इतनी ताकतवर होती हैं कि वो दुश्मन के हमला करने से पहले ही उसके ऊपर हमला करके उसका सारा सिस्टम जो है वो मफलूज कर देती हैं। तो अगर इन तारीफ़ों का जायज़ा लिया जाए तो हमें पता चलता है कि ये जो रियासती निज़ाम है, आलमी रियासती निज़ाम जो है, इसके अंदर इस वक्त अमेरिका जो है उसके पास ये सलाहियत मौजूद है जो सेकंड स्ट्राइक एबिलिटी की है या प्रीएम्प्टिव अटैक की एबिलिटी जो है वो अमेरिका का उसका जो है वो हामिल है। लिहाजा अमेरिका को इसी एतबार से सुपर पावर का दर्जा जो है वो हासिल है। लेकिन अगर दूसरी जंग अज़ीम के बाद के हालात का जायज़ा लिया जाए तो पता चलता है कि अमेरिका के साथ जो है जो USSR था, सोवियत यूनियन ऑफ सोवियत सोशलिस्ट रिपब्लिक जो है, जिसको आमतौर पे हम रूस या रशिया के नाम से पुकारते हैं, तो उसके पास भी ये सलाहियत जो थी वो मौजूद थी। इसलिए दूसरी जंग अज़ीम के बाद से लेकर 1990 तक आलमी सियासत के अंदर अमेरिका और सोवियत यूनियन का जो रोल है वो सुपर पावर का रहा है और सर्द जंग के दौरान जो है इन दोनों रियासतों ने जो है वो सुपर पावर का दर्जा जो है वो हासिल किए रखा। सुपर पावर की तारीफ़ के हवाले से बाज़ जो तज्ज़िया नगार हैं, बैनुल-अक़वामी तल्लुकात के जो एक्सपर्ट्स लोग हैं, वो कुछ इसकी तारीफ़ यूँ भी करते हैं कि सुपर पावर से मुराद ऐसी रियासत होती है जो कम अज़ कम वक़्त के अंदर दुश्मन का ज़्यादा से ज़्यादा जानी और माली नुकसान करने की सलाहियत रखती हो। तो ऐसी सलाहियत सिर्फ वो रियासतें रखती हैं जिनके पास एटमी असला होता है, एटमी ताकत होती है, एटमी सलाहियत होती है और एटमी असले की मदद से वो मिनिमम टाइम के अंदर दुश्मन का मैक्सिमम लॉस जो है वो करती हैं, उसका भरपूर जानी नुकसान करती हैं और उसका मुआशी नुकसान भी जो है करती हैं। और ये सलाहियत भी जो है ये अमेरिका के पास है और ये माजी के अंदर जो है वो रशिया के पास भी रही है। और अमेरिका जो है ये दुनिया की वाहिद रियासत है जिसने इस डेफिनेशन के मुताबिक जो है अपनी सलाहियत का अमली मुज़ाहरा भी कर रखा है। दूसरी जंग अज़ीम के दौरान उसने जापान के 2 शहरों नागासाकी और हिरोशिमा के ऊपर एटम बम गिराकर अपने जो आलमी मफादात थे उनका बड़ी कामयाबी के साथ तहफ़्फ़ुज़ कर लिया और कम अज़ कम वक़्त के अंदर दुश्मन का बड़ी तेज़ी के साथ जानी और माली नुकसान करके दुश्मन को उसका जो दफ़ाई निज़ाम था उसको मफलूज करके रख दिया और जापान को शिकस्त देने के ऊपर जो है वो उसको मजबूर कर दिया। तो गोया अमेरिका जो है उसने अपनी इस ताकत और अपनी इस सलाहियत का इस्तेमाल करके ये साबित किया कि वो वाकई ही एक सुपर पावर है।
تو سرد جنگ کے دوران جو ہے امریکہ کے ساتھ رشیا بھی سپر پاور کے طور پر رہا، کیونکہ رشیا کے پاس بھی انتہائی خطرناک اسلحہ تھا اور اس نے بھی جو ہے وہ امریکہ کو ہر اعتبار سے چیلنج کر رکھا تھا۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہر وہ ریاست جس کے پاس اٹامک ویپنز ہوتے ہیں اس کو سپر پاور کا درجہ حاصل ہو جاتا ہے۔ سپر پاور کے لیے اور بھی بہت ساری خصوصیات ہونا ضروری ہوتی ہیں، جیسا کہ پاکستان کے پاس ایٹمی اسلحہ ہے، انڈیا کے پاس ایٹمی اسلحہ ہے، شمالی کوریا کے پاس ہے، فرانس کے پاس ہے، اور جرمنی کے پاس بھی برطانیہ کے پاس ایٹمی اسلحہ ہے، ڈکلیئرڈ جو ہیں۔ تو لیکن ان ریاستوں کے لیے ہم سپر پاور کی ٹرم استعمال نہیں کرتے، کیونکہ یہ ریاستیں جو ہیں اس وقت کوئی بہت بڑا عالمی ایجنڈا نہیں رکھتی، بہت بڑے عالمی مفادات نہیں رکھتی، اور یہ ریاستیں جو ہیں وہ اپنے دفاع کے لیے جو ہے وہ اپنی سالمیت کے لیے جو ہے انہیں ایٹمی اسلحہ جو ہے وہ بنا رکھا ہے۔ وہ اپنے ایٹمی اسلحے کی مدد سے جو ہے اپنے عالمی جو مفادات ہیں ان کو طاقت کے زور پر حل کرنے کی پالیسی پر عمل جو ہے وہ نہیں کرتی ہیں۔ تو اس لیے جو ہے ان ریاستوں کے لیے سپر پاور کی ٹرم جو ہے وہ استعمال نہیں کی جاتی۔ سرد جنگ کے دوران امریکہ اور جو رشیا تھے یہ سپر پاور کا رول ادا کرتے رہے، اور پھر جب 1990 کے اندر جو ہے رشیا کی ڈس انٹیگریشن ہوئی اور وہ انتشار کا شکار ہو گیا اور وہ مختلف اسٹیٹس کے اندر تقسیم ہو گیا، تو اس کا جو ایز اے سپر پاور رول تھا وہ ختم ہو گیا، اور پھر 1990 کے بعد جو ہے امریکہ جو ہے دنیا کی واحد سپر پاور بن کر جو ہے وہ سامنے آیا۔ تو سرد جنگ کے دوران بائی پالر سسٹم تھا، سرد جنگ کے دوران بائی پالر سسٹم تھا جس میں 2 سپر پاور تھی۔ ایسا عالمی نظام جس میں 2 سپر پاور ہوں اس کو بائی پالر سسٹم کہا جاتا ہے، اس میں 2 سپر پاور ہوتی ہیں، اور ایسا عالمی نظام جس میں 1 سپر پاور ہو اور اس کی طاقت کے برابر کوئی دوسری طاقت موجود نہ ہو تو اس کو یونی پالر سسٹم کہا جاتا ہے۔ تو 1990 کے بعد سے لے کر اب تک جو ہے دنیا کے اندر جو عالمی نظام ہے وہ یونی پالر ہے، اور اس میں امریکہ جو ہے وہ واحد سپر پاور کے طور پہ جو ہے وہ موجود ہے۔ ایسے اس نظام کو جو ہے سپر پاور کی جو ٹرم ہے اس کے لیے ہائپر پاور کی ٹرم بھی استعمال کی جاتی ہے، یعنی بعض مفکرین نے اس کو ہائپر پاور کا نام دیا ہے اور بعض نے اس کو سپر پاور کا نام دیا ہے۔ لیکن اب عالمی سیاست جو ہے اس کے اندر بڑی تیزی کے ساتھ تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں، چائنا جو ہے وہ بڑی تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے، اور آنے والا وقت جو ہے لگتا ہے کہ چائنا جو ہے وہ سپر پاور کا کردار ادا کرے گا، اور امریکہ کے لیے جو سب سے بڑا چیلنج ہے وہ چائنا کی طرف سے جو ہے وہ سامنے آ رہا ہے۔ لیکن دوسری طرف اسرائیل جو ہے اس کے حوالے سے بھی کچھ چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ وہ بھی عالمی سیاست کے اندر جو ہے ایک مؤثر کردار ادا کرنے کے حوالے سے اور اپنے جو عالمی مفادات ہیں ان کو حاصل کرنے کے لیے وہ پر توڑ رکھا ہے۔ لیکن اسرائیل کے حوالے سے بہت سارے ابھی تحفظات ہیں، بہت ساری ریاستوں نے اس کو تسلیم نہیں کیا، اس کی لیگل پوزیشن جو ہے ابھی جو ہے وہ واضح نہیں ہے، اس لیے اس کو تو یہ نہیں کہا جا سکتا کہ وہ کوئی بڑا رول ادا کرے گا۔ لیکن چائنا جو ہے وہ ایک بڑا عالمی کردار جو ہے وہ ادا کرنے جو ہے وہ جا رہا ہے۔ لیکن رشیا جو ہے اس نے بھی اپنی پوزیشن کو کافی مضبوط کیا ہے، اپنی اکانومی کو کافی مضبوط کر لیا ہے، اور وہ عالمی سیاست کے اندر بھی جو ہے بڑی دلچسپی لے رہا ہے۔ جیسا کہ کچھ عرصہ پہلے جو ہے شام کے اندر جو سیریا کے اندر جو معاملات ہوئے اور وہاں پہ رشیا نے جو ہے وہ امریکن مفادات کو بڑا ٹف ٹائم دیا تھا، اور وہاں پہ بظاہر نظر آ رہا تھا کہ رشیا کا پلہ جو ہے وہ بھاری ہے، اور امریکہ جو ہے وہ اپنے ٹارگٹس کو جو تھا وہ اچیو نہیں کر سکا تھا۔ تو اس لیے یہ نظر آ رہا ہے کہ آنے والا وقت جو ہے اس میں رشیا جو ہے وہ دوبارہ جو ہے وہ ایز اے سپر پاور جو ہے وہ عالمی سیاست میں انٹر جو ہے وہ ہو سکتا ہے۔ تو عالمی سیاست کے لیے جس طرح میں نے کہا کہ صرف یہ ضروری نہیں ہوتا کہ اس کے پاس ایٹمی اسلحہ ہو، اس کے پاس اور بھی بہت ساری صلاحیتوں کا ہونا ضروری ہوتا ہے۔ اس کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ اس کے پاس ایک مضبوط اور مستحکم سیاسی نظام ہو، اس کے پاس ایک مضبوط معیشت ہو، وہ وسیع رقبے کی مالک ہو، وہ ریاست جو ہے وہ اس کی آبادی جو ہے وہ بہت زیادہ ہو، اور وہ آبادی جو ہے ویل ایجوکیٹڈ ہو، وہ ہنرمند ہو، وہ جدید علوم سے جو ہے وہ واقف ہو، اور وہ سائنسی ترقی کے حوالے سے جو ہے وہ خصوصی اہمیت کی عامل ہو، اس کے پاس ایسی صلاحیت ہو، تو ایسی ریاستیں جو ہیں وہ سپر پاور کا رول جو ہے ادا کر سکتی ہیں۔ ایسی ریاستیں
जिनके पास सिर्फ एटॉमिक वेपन्स हैं, लेकिन उनके पास कोई मजबूत पॉलिटिकल सिस्टम नहीं है, या उनकी इकानमी मजबूत नहीं है, या उनकी आबादी जो है वो हुनरमंद नहीं है, या जदीद साइंसी अलूम से वो जो है वो आगाह नहीं है, तो वो एटमी ताकत तो कहला सकती है, लेकिन वो सुपर पावर का स्टेटस जो है वो हासिल नहीं कर सकती। सुपर पावर ऐसी रियासत को कहते हैं जो सेकंड स्ट्राइक एबिलिटी की हामिल हो, और वो प्रीएम्प्टिव अटैक यानी पेशगी हमला करने की सलाहियत रखती हो। और ये सलाहियत जो है ये अमेरिका के पास मौजूद है कि वो ना सिर्फ सेकंड स्ट्राइक एबिलिटी रखता है, बल्कि वो प्रीएम्प्टिव अटैक की सलाहियत भी रखता है, और इसको भी उसने अमली शक्ल दे रखी है। उसने जो है वो अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़ और इराक़ के ख़िलाफ़ जो है वो प्रीएम्प्टिव अटैक जो थे वो किए थे। तो यहाँ तक रखते हैं। नेक्स्ट किसी वीडियो के अंदर जो है किसी और टर्म का जो है हम जायज़ा लेंगे। इसका फ़ायदा ये होता है, ये छोटी छोटी जो टर्म्स होती हैं इनसे वाकफ़ियत और आगाही हासिल करना इसलिए ज़रूरी होती है कि जो हमारे स्टूडेंट्स होते हैं जब कोई ख़बर पढ़ रहे होते हैं, कोई आर्टिकल्स पढ़ रहे होते हैं, और या कोई किसी चैनल्स के ऊपर वो बहस सुन रहे होते हैं, तो वहाँ जो लोग बैठे होते हैं या जो स्कॉलर्स बात कर रहे होते हैं, जब वो इस तरह की टर्म्स का इस्तेमाल करते हैं, तो जो नए स्टूडेंट्स होते हैं पॉलिटिकल साइंस के हैं, तो वो चीज़ों को समझ नहीं पा रहे होते और वो उस बहस से सही तौर पे लुत्फ़अंदोज़ नहीं हो रहे होते। तो इसलिए जो है वो मेरी कोशिश है कि इन वीडियोस के ज़रिए जो टर्म्स हैं उनको वाज़े किया जाए, ताकि हमारे तालिब इल्म जो स्टूडेंट्स हमारे हैं जब वो अखबार का मुताला करें या कोई किसी बहस को सुने और वो उनको चीज़ों को समझ आ रही हो और वो सही तौर पे जो है उन चीज़ों से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हों। यहाँ तक रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।